वेलकम टू बोलते हाथ। डियर एक्वेरियंस, सितंबर साल 2025 का महीना आपके लिए एक ख़ास अहमियत रखता है। ये महीना आपकी ज़िंदगी में कई नए मौक़े और तब्दीलियां ला सकता है। कभी यह वक्त आपके कैरियर और माली मामलात में तरक्की की नवीद लाएगा, तो कभी ताल्लुकात और ज़ाती ज़िंदगी में खुशियों का पैगाम्बर बनता है। बुर्ज दल के लिए ये महीना सिर्फ़ काम या मोहब्बत तक महदूद नहीं होगा, बल्कि रूहानियत, तालीम, सफ़र और ज़िंदगी के बड़े फ़ैसलों में भी आपको आगे बढ़ने का हौसला देगा। अगर आपने पिछले महीनों में मुश्किलात का सामना किया है, तो अब आपके लिए नए रास्ते खुलने वाले हैं। बस शर्त है कि आप सब्र, एतमाद और मेहनत के साथ अपने ख्वाबों की तरफ बढ़ें। तो आइए तफसील से जानते हैं कि सितंबर साल 2025 आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों में क्या असर डालने वाला है। एक्वेरियंस के लिए सितंबर साल 2025 का आगाज़ माली एहतियात की निशानदही करता है। इस महीने में आपको अपने पैसे और वसाइल के हवाले से बहुत ज़्यादा संजीदगी अपनाने की ज़रूरत है। अगर आपने किसी को कर्ज़ दिया हुआ है, तो यह वक्त इसकी वापसी के लिए मुनासिब है। नरमी दिखाएंगे तो लोग आपके पैसे वापस करने में ताख़ीर कर सकते हैं। तो इसलिए बेहतर यही है कि अपने हक़ के लिए मजबूत और पुरएतमाद अंदाज़ अपनाएं। साथ ही ये महीना आपको एक वार्निंग भी देता है कि फ़जूल खर्ची या गैर ज़रूरी चीज़ों पर पैसा खर्चा करने से बचें। ख़ास तौर पर महीने के इब्तदाई 10 दिनों में अखराजात ज़्यादा बढ़ सकते हैं, इसलिए बेहतर होगा कि आप बजट बनाएं और इस पर अमल करें। सितंबर साल 2025 के दूसरे और तीसरे हफ्ते में हालात कुछ बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। आपको ऐसे मौक़े मिल सकते हैं जो आपकी आमदनी के ज़राए में इजाफ़ा करेंगे। अगर आप कारोबार से जुड़े हैं, तो किसी नया क्लाइंट या नया मुआहदा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। मुलाजमत करने वाले अफराद को भी बोनस या इजाफी इनकम के मौक़े मिलने के आसार हैं। अलबत्ता किसी भी बड़े माली फ़ैसले या सरमायाकारी के लिए महीने का दूसरा हिस्सा ज़्यादा मौजू है, जब हालात निस्बतन मुस्तहकम हो जाएंगे। महीने का आगाज़ इन लोगों के लिए खुशगवार इशारा देता है जो शराकत दारी में काम कर रहे हैं। अगर आप बिज़नेस पार्टनरशिप या किसी ग्रुप प्रोजेक्ट का हिस्सा हैं, तो इस दौरान आपकी राय और सलाहियत को तस्लीम किया जाएगा। दूसरों के साथ मिलकर चलने से आप ज़्यादा बेहतर नताइज हासिल करेंगे। अलबत्ता 11 सितंबर तक कुछ गलत फहमियाँ सामने आ सकती हैं। हो सकता है कि आपकी बात को सही तरह ना समझा जाए या आप दूसरों की बात को नज़रअंदाज कर दें। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप साफ और वाज़ेह गुफ्तगू करें और किसी भी अफवाह या गैर ज़रूरी तनाज़े से ख़ुद को दूर रखें। समाजी ज़िंदगी के एतबार से ये महीना मस्बत है। आपके हल्का अहबाब में नए लोग शामिल हो सकते हैं जो मुस्तकबिल में आपके लिए अहम साबित होंगे। इन ताल्लुकात की बुनियाद सिर्फ दोस्ती तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि ये आपके कारोबारी या पेशा वराना मामलात में भी मददगार साबित हो सकते हैं। अगर आप अपने समाजी ताल्लुकात को संजीदगी और खुलूस के साथ आगे बढ़ाएंगे, तो ये आपके कैरियर और माली मुस्तकबिल के लिए बेहतरीन सरमाया बन सकता है। महीने के आखिरी अय्याम में आपको एक ख़ास एतमाद और कशिश महसूस होगी, जिसकी वजह से आपका सोशल सर्कल मज़ीद मजबूत होगा। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ वक्त गुजारना न सिर्फ ज़हनी सुकून देगा, बल्कि आपकी शख्सियत को भी मज़ीद निखार देगा। एक्वेरियंस, सितंबर साल 2025 की शुरुआत कुछ सुस्त रवि के साथ हो सकती है। नौकरी या कारोबार में मामूली ताख़ीर और रुकावटें सामने आ सकती हैं, जिनकी वजह से आपको थोड़ा सा दबाव महसूस होगा, लेकिन ये परेशानी ज़्यादा दिन कायम नहीं रहेगी, क्योंकि 11 सितंबर के बाद से आपके हालात में वाज़ेह बेहतरी आने लगेगी। ख़ास तौर पर वो अफराद जो मीडिया, मार्केटिंग, टीचिंग या कानून जैसे शोबों से वाबस्ता हैं, इनके लिए ये महीना कामयाबी और तरक्की के नए दरवाज़े खोलेगा। आपकी मेहनत और काबिलियत पहचानी जाएगी और आपको ऐसे मौक़े मिलेंगे जो आपके मुस्तकबिल को नई सिमत दे सकते हैं। अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, तो 11 तारीख के बाद आपके आइडियाज़ ज़्यादा कबूल किए जाएंगे और लोग आपकी राय को अहमियत देंगे। और अगर आप कारोबारी शख्सियत हैं, तो शुरू के दिनों में थोड़े से मसाइल या ताख़ीर हो सकती है, लेकिन सब्र और हिकमत अमली के साथ चलने से आप अपने अहदाफ ज़रूर हासिल कर लेंगे।
آپ کی محنت کا پھل ملنے میں وقت لگ سکتا ہے، لیکن نتائج دیرپا اور مثبت ہوں گے۔ وہ افراد جو اس وقت بے روزگار ہیں یا نوکری کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے یہ مہینہ خوشخبری لانے والا ہے۔ خاص طور پر مہینے کے دوسرے اور تیسرے ہفتے کے دوران نوکریوں کے لیے درخواست دینا بہترین ہوگا۔ آپ کے انٹرویوز کامیاب ہو سکتے ہیں اور آپ کو وہ مواقع مل سکتے ہیں جن کا آپ طویل عرصے سے انتظار کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ مہینہ آپ کو یہ پیغام بھی دیتا ہے کہ اپنے کیریئر کے اہداف پر فوکس رکھیں۔ وقتی مشکلات یا رکاوٹوں سے دل برداشتہ نہ ہو، کیونکہ اصل کامیابی اسی وقت ملتی ہے جب آپ مستقل مزاجی کے ساتھ اپنے سفر کو جاری رکھتے ہیں۔ مہینے کے آخری دنوں میں آپ کے لیے ترقی یا نئی ذمہ داریوں کے امکانات پیدا ہو سکتے ہیں۔ آپ کے سینئرز یا باس آپ کی محنت کو تسلیم کریں گے اور آپ کو مزید اہم عہدوں کے لیے منتخب کیا جا سکتا ہے۔ ستمبر سال 2025 کا مہینہ ایکویرینز کے لیے صحت کے اعتبار سے ایک مخلوط وقت لے کے آ رہا ہے۔ مہینے کی شروعات میں آپ خود کو تھوڑا تھکا ہوا یا دباؤ میں محسوس کر سکتے ہیں۔ کام کی زیادتی اور روزمرہ کے معاملات کے باعث نیند کی کمی اور ذہنی دباؤ بڑھنے کے امکانات ہیں، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی روٹین میں آرام اور نیند کو لازمی جگہ دیں۔ خاص طور پر وہ افراد جو زیادہ دیر تک کمپیوٹر یا موبائل اسکرین کے سامنے رہتے ہیں، انہیں آنکھوں اور سر درد کی شکایات ہو سکتی ہیں۔ بہتر ہوگا کہ آپ دن کے دوران وقفے سے آرام کریں اور پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں تاکہ جسم میں توانائی برقرار رہے۔ 11 ستمبر کے بعد آپ کی توانائی میں واضح اضافہ ہوگا۔ یہ وقت آپ کے لیے جسمانی طور پر بھی بہتر ثابت ہوگا۔ اگر آپ ورزش شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ مہینہ آپ کو اس میں کامیاب بنا سکتا ہے۔ خاص طور پر روزانہ کی ہلکی واک آپ کے لیے ذہنی سکون اور جسمانی توازن لانے کا سبب بنے گی۔ وہ افراد جنہیں پہلے سے ہی معدے، بلڈ پریشر یا ہڈیوں کے درد کی شکایات ہیں، انہیں مہینے کے آغاز میں تھوڑی احتیاط کرنا ہوگی۔ کھانے پینے میں پرہیز کریں اور باقاعدگی سے دعائیں لیں، ورنہ معمولی مسائل بڑی تکلیف میں بدل سکتے ہیں۔ مہینے کا دوسرا نصف آپ کے لیے خاص طور پر بہتر ہوگا۔ آپ خود کو زیادہ پرسکون اور مثبت محسوس کریں گے۔ ایسے وقت میں اپنی ذہنی توانائی کو مثبت سرگرمیوں جیسے مطالعہ، دعا یا خاندان کے ساتھ وقت گزارنے پر لگائیں۔ اس سے نہ صرف آپ کی صحت بہتر ہوگی بلکہ دل اور دماغ بھی سکون پائیں گے۔ یاد رکھیں، ستمبر آپ کو یہ پیغام دیتا ہے کہ جسمانی صحت اور ذہنی سکون ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہیں۔ اگر آپ اپنے ذہنی دباؤ کو قابو میں رکھتے ہیں تو آپ کی جسمانی توانائی بھی بڑھتی ہے۔ لہٰذا یہ مہینہ آپ کو متوازن زندگی گزارنے کی ترغیب دیتا ہے۔ پیارے ایکویرینز، ستمبر سال 2025 کا مہینہ رومانوی اعتبار سے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ خاص طور پر مہینے کے دوسرے حصے میں آپ کے تعلقات میں نئی توانائی اور مثبت تبدیلیاں دکھائی دیتی ہیں۔ اکتوبر کے پہلے ہفتے تک کا وقت آپ کے لیے نئے تعلقات بنانے کے لیے بہترین ہے۔ اس دوران بننے والی ملاقاتیں اور تعلقات نہ صرف خوشی لائیں گی بلکہ مستقبل میں محفوظ اور کامیاب ثابت ہو سکتے ہیں۔ ممکن ہے کہ آپ کو کوئی ایسا شخص مل جائے جس سے آپ کا روحانی یا جذباتی تعلق گہرا ہو۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ مہینہ خوشیوں سے بھرا ہوگا۔ اگر پچھلے دنوں میں کسی بات پر رنجش یا غلط فہمیاں پیدا ہوئی تھیں تو اب حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ آپ اور آپ کے جیون ساتھی کے درمیان باہمی اعتماد اور محبت میں اضافہ ہوگا۔ خاص طور پر 25 ستمبر کے بعد رشتوں میں مزید نرمی اور رومانویت پیدا ہوگی۔ یہ وقت ان لوگوں کے لیے بھی خوشی کا باعث ہے جو منگنی یا شادی جیسے فیصلے لینا چاہتے ہیں۔ حالات آپ کے حق میں رہیں گے اور خاندان کی حمایت بھی حاصل ہوگی۔ سماجی زندگی کے حوالے سے بھی ستمبر سال 2025 کا مہینہ آپ کو نئے دوست اور اچھے تعلقات دے سکتا ہے۔ آپ کے ارد گرد لوگ آپ کو زیادہ سمجھنے لگیں گے اور کچھ تعلقات آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلیاں لا سکتے ہیں۔ تو ڈیئر ایکویرینز، ستمبر سال 2025 کا یہ مہینہ آپ کے لیے رشتوں، کیریئر اور زندگی کے دیگر پہلوؤں میں کئی نئی راہیں کھولنے والا ہے۔ بس آپ کو صبر، محنت اور اعتماد کے ساتھ اپنے فیصلے کرنے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی زندگی کو آسانیوں سے بھر دے، آپ کے دل کو سکون عطا کرے، رزق میں برکت اور آپ کے رشتوں میں محبت اور خوشیوں کو قائم رکھے۔ اللہ پاک یہ مہینہ آپ کے لیے خوشخبریوں، کامیابیوں اور نئی خوشیوں کا سبب بنے۔ آمین یا رب العالمین۔